ये तो नहीं कहता कि सचमुच करो इंसाफ, झूठी भी हो तसल्ली तो जीता रहूं मैं। ये शेर आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में एक ऐसे जज के सामने इमान मजारी और हादी अली चट्टा के वकील फैसल सिद्दीकी ने पढ़ा, जिनके अपने बेटे के ऊपर दो लड़कियों को तेज रफ्तारी के बायस कुचल देने का इल्जाम लगा और उनको मुकदमे से खारिज करा दिया गया, यानी उनका मुकदमा खत्म करा दिया गया। आज इमान मसारी और हादी अली चट्टा को एक मुकदमे में जमानत मिली और उसके साथ ही उनके दूसरे मुकदमे में इस्लामाबाद हाई कोर्ट से नोटिस जारी हुए। इसके साथ ही मतीउल्लाह जान, जो कि सीनियर एंकर पर्सन और सहाफ़ी हैं, उनके मुकदमे में भी हुकूमत को पसपाई इख्तियार करना पड़ी और एक बेबुनियाद मुकदमा, जिसके बारे में हम मुसलसल ये बात कर रहे हैं पिछले 1.5 साल से कि इस मुकदमे में कोई सर-पैर नहीं है, तो उसमें मतीउल्लाह जान साहब को आज जो है वो सुरखरू हुए हैं और इस्लामाबाद हाई कोर्ट में हुकूमत ने इसमें एक कदम पीछे लिया है और इसका सिरा भी कहीं गुज़िश्ता रोज़ एक जो है वो नोटिस से तो नहीं मिलता, इससे मुतालिक हम बात करेंगे। आखिर में हम ये बात करेंगे कि इमरान खान को बनीगाला शिफ्ट करने की तजवीज़ मौजूद है, लेकिन हुकूमत और पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ दोनों ही डील को मुस्तरद करते नज़र आ रहे हैं। ऐसे में क्या वाक़ई ही कोई डील टेबल पर थी, है, या उस मौके को ज़ाया कर दिया गया? हुकूमत किसी बौखलाहट का शिकार है? आपके सामने तफ़सीलात रखूँगी। और इसके अलावा हम ये भी बात करेंगे कि सुहेल आफरीदी के ऊपर उनके कारकुनान सख्त मुश्तइल हैं और सुहेल आफरीदी को मुतनाज़िर करने की जो कोशिश थी, उसमें क्या ये निज़ाम कामयाब हो गया है? आगाज़ करते हैं अदालती कार्रवाई से, और ये अदालती कार्रवाई दूसरी अदालती कार्रवाइयों की तरह नहीं है, जिनमें जो है वो सिफ़र जमा सिफ़र जो है वो नतीजा सिफ़र निकलता है, बल्कि ये इमान मज़ारी और हादी अली चट्टा के मुकदमे में आज पेशरफ़्त हुई है। और इसमें जो इस्लामाबाद की इंसदादी दहशतगर्दी अदालत है, उसके जज अबुल हसनात ज़ुल्करनैन के सामने इमान मसारी और हादी अली चट्टा की जानिब से वकील रियासत अली आज़ाद जो है वो पेश हुए और उन्होंने बताया कि ये जो तोड़-फोड़ का मुकदमा है इमान मसारी और हादी अली चट्टा के ऊपर, इस मुकदमे में उनको जो है वो उनकी सज़ा से पहले गिरफ्तार किया गया था और इस मुकदमे में उन समेत कई वकला दीगर भी जो है वो नामज़द हैं। तो इमान मज़ारी और हादी अली चट्टा के ऊपर ये मुकदमा बेबुनियाद बनाया गया है। अदालत ने रियासत अली आज़ाद की सज़ा मंज़ूर की। इमान मज़ारी और हादी अली चट्टा को उस मुकदमे में जो है वो मुचलकों की एवज़ ज़मानत दी गई है, लेकिन बहुत सारे लोग इसको कन्फ्यूज़ कर रहे हैं उस मुकदमे के साथ, जिसमें इमान मज़ारी और हादी अली चट्टा को 17-17 साल की सज़ा हुई थी। वो मुकदमा एनसीसीआईए का बनाया हुआ मुकदमा है, मुतनाज़िर ट्वीट केस है। उसको जज अफसर मजोका ने कैसे चलाया, कैसे सज़ा हुई, ये सब कुछ दुनिया के सामने है। लेकिन इस मुकदमे में जज मोहम्मद आसिफ रैकी, जो कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट में बलूचिस्तान हाई कोर्ट से मुंतकिल होकर आए थे, एडिशनल जज थे, अब मुस्तकिल कर दिए गए हैं। उनके सामने इमान मज़ारी और हादी अली चट्टा का ये मुकदमा लगा और फैसल सिद्दीकी, जो कि इमान मज़ारी और हादी अली चट्टा की जानिब से इस मुकदमे में पेश हो रहे हैं, और इसके साथ ही कई नामवर वकला ने इमान मज़ारी और हादी अली चट्टा के इस मुकदमे में अपने वकालतनामे जमा करा रखे हैं। तो आज फैसल सिद्दीकी ने अदालत के सामने ये इस्तदा की कि इमान मज़ारी और हादी अली चट्टा को जो है वो इस मुकदमे के अंदर जो सज़ाएँ सुनाई गई, ये मुकदमा इटसेल्फ बोगस मुकदमा है। इसमें पहले अदालत ने, ज़ाहिर है कि पहली समाअत थी, पहले मरहले पे हमेशा नोटिसेज़ ही जारी होते हैं, तो वो नोटिसेज़ जो है वो जारी हुए हैं और इसके साथ जो इस्तदा थी एक, वो भी मुस्तरद हुई है फैसल सिद्दीकी की। फैसल सिद्दीकी ने अदालत से ये इस्तदा की थी कि केस में जो सज़ा मौतली है, उसकी दरख्वास्त को जल्द समाअत के लिए मुकर्रर किया जाए, लेकिन जस्टिस मोहम्मद आसिफ ने कोई तारीख देने के बजाय उन्हें कहा कि जी जल्द मुकर्रर हो जाएगी और ये भी कहा कि आइंदा हफ्ते पीर या मंगल को इस मुकदमे को समाअत के लिए मुकर्रर किया जा सकता है। और उन्होंने इमान मसारी और हादी अली चट्टा की ज़मानत के मुकदमे में नोटिसेज़ जारी किए हैं एनसीसीआईए को और मुकदमे को मुलतवी कर दिया। अब ये देखना है कि इमान मसारी और हादी अली चट्टा के मामले पर, चूँकि इंटरनेशनल लेवल पर बहुत ज़्यादा प्रेशर पाकिस्तान पर आया, पाकिस्तान को अपने मुल्क के अंदर जो एक्टिविस्ट हैं, ख़ास तौर पर ईमान मज़ारी और हादी अली चट्टा, जो कि ह्यूमन राइट्स के मामले पे बहुत ज़्यादा आलमी शोहरत रखते हैं, उन आलमी शोहरत याफ्ता वकला को क्या जेल की सलाखों के पीछे रखना इतना आसान होगा या नहीं होगा, ये देखना होगा। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने प्रॉमिस तो किया है कि आइंदा हफ्ते वो इस मुकदमे को समाअत के लिए मुकर्रर करेंगे। लेकिन जैसे मैंने आपको आगाज़ में बताया कि शेर जो है वो फैसल सिद्दीकी ने आज अदालत में पढ़ा और वो शेर पढ़ने की भी ज़रूरत जस्टिस मोहम्मद आसिफ के सामने उनको इसीलिए पड़ी कि जस्टिस मोहम्मद आसिफ से उम्मीद तो उनको नहीं है कि वो इंसाफ करेंगे। फैसल सिद्दीकी के ही लेवल के वकला हैं जो जजेस के सामने खड़े होकर उनको ये बता सकते हैं कि हज़ूर हमें आपसे इंसाफ की उम्मीद नहीं है। कम से कम झूठी तसल्ली तो दिला दो। इतना तो आप एक जज के तौर पर कर सकते हो, लेकिन हम सबको पता है कि इस निज़ाम के जो अपने फ़ेवरेट जजेस हैं, वो झूठी तसल्लियाँ भी नहीं दिलाते हैं। उनको इतनी भी इजाज़त नहीं है कि वो अपने किसी क्लाइंट को, जो निज़ाम का बदतरीन मुखालिफ हो,
उसको जो है वो उसके केस में कोई झूठी तसल्ली भी दिला सके। तो बहरहाल अब देखना है कि इमान मज़ारी और हादी अली चट्टा के केस में एनसीसीआईए जवाब क्या देता है, उनकी ज़मानत की क्या मुखालफत होगी और उनको जिस तरह से गिरफ्तार किया गया, उनकी गिरफ्तारी के बाद बाकी मुकदमात में तो ज़मानत हो गई है, तो अब ये जो मुकदमा है एनसीसीआईए वाला जिसमें उनको 17-17 साल की सज़ा सुनाई गई है, इसमें कोई जो है वो उम्मीद निकलेगी या नहीं निकलेगी, क्योंकि इमान मज़ारी उनकी तबीयत भी जो है वो उस तरह से दुरुस्त नहीं है। जेल के अंदर आपको पता है किन कंडीशंस में वो हैं या रखे गए हैं, इसके बारे में हम में से किसी को मालूम नहीं है, क्योंकि उन तक एक्सेस किसी को दी नहीं गई, उनकी वकला को मिलने दिया नहीं गया। ईमान मज़ारी की वालिदा शीरीन मज़ारी जो है वो ज़ाहिरी बात है कि इस बात पर बहुत परेशान भी दिखाई देती हैं। एक माँ है, माँ के दिल से क्या बददुआएँ निकल सकती हैं, हम सबको पता है। और फिर शीरीन मज़ारी ने ईमान मज़ारी के ही कहने पर अपनी सियासत को भी तर्क किया था, क्योंकि उनके खिलाफ जो है वो जबर बहुत इस्तेमाल हो रहा था और फिर ईमान मज़ारी खुद ही उस रियासती जबर का शिकार सिर्फ़ इस वजह से हो गईं कि वो चंद जो महकूम अफ़राद हैं उनके लिए आवाज़ क्यों उठाती हैं। तो अब ये देखना है कि ईमान मज़ारी के केस में क्या रवैया इख्तियार करती है जो एनसीसीआईए या रियासत है। दूसरी जानिब मतीउल्लाह जान जो कि 26 नवंबर को पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ जब मार्च करके डी चौक पहुंची थी और बराह रास्त गोलियां बरसाई गई थी और पिम्स अस्पताल में उन जख्मियों का और गोलियों से जो जाँ बहक होने वाले लोग थे उनका रिकॉर्ड मौजूद था। मतीउल्लाह जान साहब उसको हासिल कर चुके थे। उनको पिम्स अस्पताल की पार्किंग से 26 और 27 नवंबर की रात जो है वो उठाया गया था। सहाफ़ी साकिब बशीर भी उनके हमरा थे। साकिब बशीर को छोड़ दिया गया था। मतीउल्लाह जान साहब को अगले दिन जो है वो एक मंशियात और इंसदाद दहशतगर्दी अदालत के अंदर उस मुकदमे में मुकर्रर किया गया था, जिसमें उन पे इल्ज़ाम ये लगाया गया था कि जी इन्होंने तो पुलिस वालों के ऊपर गन तान ली थी और वो एक इंतहाई मशक्क़त ख़ेज़ किस्म की एफआईआर सामने आई थी। हम सबको याद है मतीउल्लाह जान साहब को पेश किया गया, बेल दे दी गई थी जज ताहिर अब्बास सिप्रा की अदालत से, लेकिन अचानक से उनके उस मुकदमे को एक्टिव कर दिया गया। आज फर्द जुर्म आयद करने की तारीख टाली गई। फर्द जुर्म आयद करने की आज जो है वो नहीं डल सकी, फर्द जुर्म आयद हो सकी। अब कल यानी 20 फरवरी तक उस मुकदमे को मुलतवी किया गया। लेकिन साथ ही मतीउल्लाह जान साहब ने अपने इस मुकदमे को चैलेंज कर रखा है इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 2 जज साहिबान जस्टिस अरबाब मोहम्मद ताहिर और जस्टिस इनाम अमीन मिन्हास बड़ी जल्दी में दिखाई देते थे। उनके सामने जब ये मुद्दा रखा गया और आपको पता है कि मतीउल्लाह जान साहब के वकला जो थे वो ईमान मज़ारी और हादी अली चट्टा थे। उन दोनों की गिरफ्तारी के बाद अब उनका मुकदमा जो है वो दीगर वकला अली इशफाक वगैरह जो है वो आगे बढ़ा रहे हैं। मतीउल्लाह जान साहब के अपने भाई भी वकील हैं। तो वो जो उनकी पूरी कानूनी टीम है उसने जब ये फैक्ट्स जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट है उसके डिवीजन बेंच के सामने रखे थे कि जी मतीउल्लाह जान साहब के मुकदमे के अंदर अगर पुलिस ये दावा करती है कि मतीउल्लाह जान साहब एक इंटरनेशनल पूरा नेटवर्क चलाते हैं मंशियात का और उनसे मंशियात यानी आइस बरामद हुई थी इतने किलोग्राम, तो उसकी कोई वीडियो होगी, क्योंकि इस तरह की चीज़ों की तो वीडियो होती है, इनके तो फोरेंसिक्स होते हैं खास तौर पे मंशियात के मामले पर। और फिर मतीउल्लाह जान साहब के ऊपर ये इल्ज़ाम कि जी उन्होंने गाड़ी से उतर कर तो पुलिस वालों के ऊपर गन तान ली, तो वो गन तानने की भी कोई वीडियो कोई सबूत हो, पुलिस तो दे। तो उस पर इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने कहा कि जी वो जो पुलिस है उसने पंजाब फोरेंसिक साइंस लेबोरेटरी को भिजवा रखे हैं नमूने, वो जो पाउडर मतीउल्लाह जान साहब के पास से मिला था कि आया वो आइस है या नहीं है, तो उसका फोरेंसिक पहले होने दें। उन्होंने बड़ी जल्दी डाली फोरेंसिक करवाने के लिए। आज फोरेंसिक की रिपोर्ट जब पेश हुई तो पता ये चला कि जी वो जो मतीउल्लाह जान साहब के पास से बरामद हुए थे, जो कि बरामद ही नहीं हुए थे, मतीउल्लाह जान साहब को तो उठाया गया था, बरामदगी कैसे डाली गई हम सबको पता है। तो वो बरामदगी नहीं आइस की नहीं थी, वो नेगेटिव टेस्ट आया है, वो नशा नहीं था। अब उसके बाद ये देखना है कि जब इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर पेश होने वाली रिपोर्ट के अंदर खुद एक कदम पीछे हट गया ये निज़ाम और वो खुद कह रहे हैं कि जी नहीं मतीउल्लाह जान साहब से तो मंशियात नहीं बरामद हुई, तो फिर इसी केस के अंदर यानी इसी मंशियात और दहशतगर्दी के मुकदमे में उनके ऊपर फर्द जुर्म कैसे आयद होगी जज ताहिर अब्बास सिप्रा की अदालत से। और गुज़िश्ता रोज़ भी जो है वो इस मुकदमे की जब जज ताहिर अब्बास सिप्रा की अदालत में समाअत हुई तो मतीउल्लाह जान साहब को मुखातिब करके जज साहब ने ये तक कहा कि आपका मुकदमा हम जज अफजल मजोका के पास भिजवा दें। यानी आप ये देखिए कि जजेस भी यानी इस निज़ाम के अपने ही फेवरेट जजेस जिनको इस्तेमाल करके ये निज़ाम इस हद तक चल रहा है, वो भी धमकियाँ लगा रहे हैं कि जी मुझसे भी बुरा इस निज़ाम का एक वफ़ादार है, इस निज़ाम का ज़्यादा वफ़ादार है, मुझसे बुरा जज मौजूद है, उसके पास आपका मुकदमा भेज दूँ अगर आप सैटिस्फाइड नहीं हैं अपने मुकदमे की कार्रवाई से। तो इस किस्म की बातों के बाद अब ये देखना है कि जब इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर पेश होने वाली रिपोर्ट में मतीउल्लाह जान साहब के खिलाफ मवाद नहीं साबित हो सका है, तो कैसे उस पर फर्द जुर्म आयद होगी। कल 20 फरवरी को जो है वो इस मुकदमे की दोबारा समाअत होगी, तो देखना होगा कि क्या होगा। इसके साथ ही आज जंग में जो है वो एक कॉलम छपा
جس میں اگین نظام کے بڑے قریب سمجھے جانے والے اور بڑی مستند خبریں دینے والے اس حوالے سے، یعنی جو انصار عباسی صاحب ہیں جو پہلے خبر دیتے ہیں، پھر ان کی خبر کی کنفرمیشن میں محسن نقوی صاحب جو ہے وہ آ کر عمران خان کی میڈیکل رپورٹس کے حوالے سے پریس کانفرنس کرتے ہیں، اور انصار عباسی کی خبر میں اور محسن نقوی صاحب کی لینگویج میں پرسوں جو یہ پریس کانفرنس ہوئی یعنی 17 فروری کو، اس میں ایک لفظ کا فرق نہیں ہوتا۔ تو وہ انصار عباسی صاحب آج جنگ میں یہ کالم لکھتے ہیں کہ جی عمران خان کو بنی گالہ شفٹ کر دینا چاہیے، اور ان کو بنی گالہ شفٹ کر دینے میں کوئی قباحت نہیں ہوگی اور اس سے سیاسی فضا جو ہے وہ بہتر ہوگی۔ دوسری جانب گزشتہ روز اے آر وائی کے اوپر انٹرویو دیتے ہوئے رانا ثناء اللہ جو کہ وزیر اعظم کے مشیر ہیں اور وزیر بھی ہیں ایک بین الصوبائی رابطہ کے، انہوں نے جو ہے وہ گفتگو کی اے آر وائی نیوز سے، اور اس میں انہوں نے یہ کہا کہ جی عمران خان کسی ڈیل کو نہیں مانتے۔ اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ باقاعدہ طور پر اسٹیبلشمنٹ کے قریب سمجھے جانے والے صحافی لانچ کیے گئے جنہوں نے آ کر بتایا کہ جی عمران خان صاحب تو ڈیل کے معاملے پر رانا ثناء اللہ جو باتیں کر رہے ہیں اس سے پی ٹی آئی کو اور عمران خان کو فائدہ پہنچ رہا ہے، بلا بلا بلا۔ اور اس کے بعد پھر گزشتہ روز یہ ہوا کہ رانا ثناء اللہ صاحب نے اپنے ہی بیان کو کور اپ کرنے کے لیے کئی پیغامات دیے۔ تو اس موقع پر جہاں پاکستان تحریک انصاف یہ تاثر مسترد کر رہی ہے کہ کوئی ڈیل نہیں ہے، دوسری جانب جو ہے وہ حکومت بھی عطا اللہ تارڑ صاحب کو خود آ کر کہنا پڑتا ہے کہ کوئی ڈھیل نہیں مل رہی ہے عمران خان کو۔ اچانک سے یہ سب کیوں کہنا پڑا؟ یہ ہم سب کو پتا ہے کہ کچھ چیزیں فلوٹ کر کے دیکھی جاتی ہیں ہمیشہ کہ جی دیکھتے ہیں مومنٹم کیا بنتا ہے، دیکھتے ہیں ریاکشن کیا آتا ہے۔ تو اب وہ جو ریاکشنز آ رہے ہیں وہ ہمیں نظر آ رہے ہیں، اور ایسا نہیں ہے کہ بیک ڈور پہ کہیں پہ کوئی رابطے نہیں ہوئے، سہیل آفریدی سے کوئی رابطے نہیں ہیں، یا عمران خان کی فیملی سے کوئی رابطے نہیں ہیں، یا محمود خان اچکزئی سے کوئی رابطے نہیں ہیں۔ رابطے ضرور ہیں، عمران خان کی پارٹی کے اپنے لوگوں سے بھی ہیں، عمران خان کی فیملی سے بھی کرنے کی کوشش کی جاتی ہے، اور اس کے لیے بھی ہم سب کو پتا ہے اور ہم پہلے دن سے جانتے ہیں کہ جس دن عمران خان نے چاہا کہ وہ جیل سے باہر آئے اس دن وہ جیل سے باہر آ جائیں گے، وہ بنی گالہ بھی شفٹ ہو جائیں گے، وہ کسی بھی جگہ چلے جائیں گے۔ لیکن عمران خان کی بیماری والا جو ایپیسوڈ چلا ہے اس کے دوران عمران خان کو اسپتال منتقل کرنے کی پوری تیاری تھی، لیکن ان کی فیملی سے کچھ مس پلے ہوا، کچھ ان کی پارٹی سے جو ہے وہ چیزیں اس طرح سے ویل مینج نہیں ہوئی، اور پھر بہت بڑا کردار یوٹیوبرز نے ادا کیا، بہت بڑا کردار پاکستان تحریک انصاف کے سوشل میڈیا کے لیے سرگرم لوگوں نے ادا کیا کہ پھر عمران خان کو اسپتال منتقل نہیں کیا گیا۔ ان کی آنکھ میں جو بھی تکلیف ہے وہ کافی عرصے سے اس کے بارے میں بتا رہے تھے۔ علیمہ خانم جو ہے وہ اگست کی پریس کانفرنسز کے اندر یہ بتاتی نہیں کہ عمران خان کہتے ہیں کہ ان کی آنکھ میں دباؤ آ رہا ہے، تب سے لے کر اب تک عمران خان کو ایک میڈیکل کیئر جو کرٹیکل کیئر ان کو ریکوائر تھی وہ نہیں دی گئی، اور اب سیاست کی نظر جو ہے وہ بیماری کو کیا جا رہا ہے۔ تو دیکھنا ہے کہ عمران خان کو کیا بنی گالہ شفٹ کیے جانے کا جو امکان بار بار نظر آتا ہے اس پر کچھ سیریسلی سوچا جائے گا یا نہیں سوچا جائے گا۔ بہت سارے لوگ یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ جب ڈیل کی خبریں نکلنے لگتی ہیں یا ڈھیل کی خبریں نکلنے لگتی ہیں تو ان کے بیک گراؤنڈ میں کچھ نہ کچھ سچائی ضرور ہے، جبھی یہ سب کچھ ہوتا ہے، اور یہ پاکستان میں ایک مکمل پیٹرن ہے جو ایک عرصے سے چلتا آ رہا ہے۔ دوسری جانب سہیل آفریدی نے گزشتہ روز جو ہے وہ عمران خان رہائی فورس بنائی، تو اس کے بعد سہیل آفریدی کے خلاف سوشل میڈیا سرگرم ہے۔ ہم نے دیکھا ہے کہ پچھلے ایک ہفتے کے دوران جو بھی ایکٹیویٹیز اسلام آباد میں ہوئی اس کے اندر پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان اتنے نہیں تھے، اس میں پاکستان تحریک انصاف کی کچھ پلانٹڈ قیادت تھی۔ ہم نے دیکھا علی امین گنڈا پور آ کر بیٹھے رہے، ہر قسم کے چینل کو انہوں نے انٹرویو دیا، عمران خان کی بہنوں کے بارے میں جس قسم کی گفتگو اور زبان انہوں نے استعمال کی، سہیل آفریدی کو ڈسکریڈٹ کرنے کے لیے باقاعدہ طور پر انہوں نے وہاں پر فوٹوگرافرز اور ویڈیوگرافرز جو ہے وہ ہائر کیے ہوئے تھے، اور ایسا بتایا تاثر دینے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ نمبر 1 سہیل آفریدی نے ٹرک کی بتی کے پیچھے لگا دی، اور یہ جو عمران خان رہائی فورس بنائی گئی ہے یہ فورس اٹ سیلف جو ہے وہ ایسے لگتا ہے جیسے اس کی کوئی تک نہیں ہے اور کیا کر لے گی یہ فورس، لیکن سہیل آفریدی نے اس کا اعلان کیا۔ ہو سکتا ہے کہ فی الحال اپنے کارکنان کو رام کرنے کے لیے یہ اعلان کیا گیا ہو، لیکن پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان سخت مشتعل نظر آتے ہیں۔ سوشل میڈیا پر ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ سہیل آفریدی مخالف بیانیہ بننا شروع ہو گیا، اور وہ ایگزیکٹلی اسٹیبلشمنٹ کی جو کیلکولیشن تھی نا وہ پوری ہو رہی ہے، اور ایسے لگ رہا ہے کہ نظام سہیل آفریدی کے خلاف کامیاب ہو رہا ہے، کیونکہ سہیل آفریدی نے ایک طرف ایک ایسا اعلان کیا جس کی کوئی سر پیر کوئی تک نہیں ہے۔ عمران خان رہائی فورس نے کیا کر لینا ہے؟ ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے سیاستدانوں نے بیٹھ کر فیصلہ کرنا ہے، عدالتوں سے آپ ریلیف لے سکتے ہیں، عدالتوں میں لطیف کھوسہ جیسے وکیلوں کو اتارا جاتا ہے تو وہ جو ہے وہ جس قسم کے دلائل دیتے ہیں تو پتہ چلتا ہے کہ جی عمران خان کے مقدمات میں تو ریلیف مل ہی نہ جائے۔ تو دوسری جانب عدالتیں بھی ان سے کچھ خائف نظر آتی ہیں، گراؤنڈ پر جو ہے وہ کوئی حکمت عملی نظر نہیں آتی، اور پھر پاکستان تحریک انصاف کا ورکر ہر گزرتے دن کے ساتھ مزید فرسٹریٹ ہو رہا ہے۔ پارٹی کے اندر ڈسپلن نہیں ہے، پارٹی کا ڈسپلن نہ ہونے کی وجہ سے اوور آل ایک ڈسپلن ہمیں کسی بھی جگہ پر نظر نہیں آتا۔ تو اب یہ دیکھنا ہے کہ عمران خان تو جیل میں ہیں، اگر جب تک کوئی پاور سرکلز میں ہلچل نہیں ہوتی ہے، کوئی
بہتری نہیں لائی جاتی ہے تب تک ہمیں بالکل بھی اس چیز کا امکان نہیں نظر آتا کہ عمران خان جو ہیں وہ رہا ہوں یا ان کے حوالے سے کوئی بہتری آئے۔ تو فورس کا اعلان کرے، کچھ بھی کرے، فائدہ کوئی نہیں ہونا۔ لیکن دوسری جانب پاکستان تحریک انصاف کے فالوورز کو مجھے لگتا ہے تھوڑا سا تحمل لانے کی ضرورت ہے۔ ٹھیک ہے، آپ کو لگتا ہے کہ عمران خان کے لیے بہت کچھ کرنا چاہیے تھا، نہیں کر سکے، دیر ہو گئی، تاخیر ہو گئی، لیڈرشپ کا فقدان ہے پاکستان تحریک انصاف میں، اس کے علاوہ یونینیمٹی کا جو ہے وہ فقدان ہے، ایک پیج پر نہیں ہے سب لوگ، اختلافات ہیں، ایک لابی اسٹیبلشمنٹ پلے کرتی ہے، دوسری جانب سے یوٹیوبرز کنٹرول کرتے ہیں، پاکستان تحریک انصاف کی لیڈرشپ ہے، پھر عمران خان کی بہنیں ہیں، کس کو سننا ہے یہ پی ٹی آئی کو آج تک سمجھ نہیں آئی۔ عمران خان سے اگر ملاقاتیں رہتی سیاسی لوگوں کی تو بہت ساری بہتری آ سکتی تھی، ظاہری بات ہے سیاستدان سے ملاقات کرتا ہے، باہر پیغامات آتے، کمیونیکیشن ہوتی اور طرح سے ہوتی، لیکن عمران خان سے ملاقات نہ ہونا، ان کا کوئی پیغام نہ آنا، ان سے کسی کی گفتگو نہ ہونا، ان سے نیوٹرل لوگوں کا نہ ملنا، ان سے سینئر سیاستدانوں کا، ان کی اپنی پارٹی کے لوگوں کا نام ملنا، یہ ایک اس قسم کا اس وقت کرائسس ہے جس میں پاکستان تحریک انصاف ہے۔ پی ٹی آئی کو کرش کرنے کے لیے پچھلے 3 سال میں ہر ممکن حربہ آزمایا گیا ہے، لیکن پاکستان تحریک انصاف کے ورکر کو یہ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ آپ وفاداری اور غداری کے فتوے بانٹ کے نہیں چل سکتے ہیں، آپ کو اس چیز کو سٹاپ کرنے کی ضرورت ہے۔ علی امین گنڈا پور کا کردار کیا تھا، ان کو کس طریقے سے ڈسکریڈٹ کیا گیا، اس کے بعد اب وہ آ کر کے سہیل آفریدی کو کس طرح سے ڈسکریڈٹ کر رہے ہیں، کس کے اوپر کس کی طرح کے جو ہے وہ اینڈ پر وہ پلے کر رہے ہیں، یہ سب کچھ سب کو نظر آ رہا ہے، لیکن اس کے باوجود پاکستان تحریک انصاف ایک منظم حکمت عملی نہیں بنا سکی ہے، اور سہیل آفریدی کو ریپلیس کرنے کا جو اسٹیبلشمنٹ کا پلان ہے، کیونکہ سہیل آفریدی کسی طور قابل قبول نہیں ہے، اس پہ امپلیمنٹ کرانے میں پاکستان تحریک انصاف کی اپنی بھی سوشل میڈیا پریزنس جو ہے کردار ادا کر رہی ہے۔ تو اب یہ دیکھنا ہے کہ آئندہ آنے والے دنوں میں کیا معاملہ بنتا ہے۔ جو احتجاج کیے گئے پچھلے 3-4 دنوں میں یا ایک ہفتے میں عمران خان کے لیے، وہ کچھ مؤثر ثابت نہیں ہوئے، تو کوئی پراپر حکمت عملی لائی جائے گی، نہیں لائی جائے گی، کسی لیول پر انگیج کیا جائے گا، بیک ڈور رابطے کیے جائیں گے یا نہیں، یہ دیکھنا ہوگا۔ اس سب میں عمران خان تک کتنی سہولت ملتی ہے پاکستان تحریک انصاف کو، یہ بھی اہم ہے۔ حکومتی سرکلز یہ اعلان کر رہے ہیں کہ عمران خان کے لیے پی ٹی آئی کو رمضان میں بھی کوئی ریلیف ملنے کا امکان نہیں ہے۔ تو پی ٹی آئی کا 1 پوائنٹ ایجنڈا یہی ہونا چاہیے کہ وہ جس بھی لیول پر کوئی رابطہ کریں، وہ رابطہ اس قسم کا ہو کہ عمران خان تک کوئی بہتری آئے۔ گزشتہ روز پاکستان تحریک انصاف کے پاس موقع تھا کہ وہ سپریم کورٹ آف پاکستان میں اتنا لمبا آرگیومنٹ کرنے سے پہلے لطیف کھوسہ صاحب فرماتے ہیں کہ مجھے میرے کلائنٹ سے مشورہ کرنے دیں، لیکن ایسی کوئی بھی حکمت عملی نہیں ہے، بے وقوفی ہے، ہر جگہ کریڈٹ لینے کا شوق ہے، جو پوری کی پوری پارٹی کو بھی نقصان پہنچا رہا ہے، اور پھر ورکرز کی بیجا تنقید بھی ہے جو کہ پارٹی کے اوپر پریشر کو مزید بڑھاتی ہے، اور غداری اور وفاداری کے فتوے دینا ہم کسی بھی لیول پر، مطلب وہ کوئی بھی کرے نا، حکومت کرتی ہے تو بھی غلط بات ہے، پاکستان تحریک انصاف خود کرتی ہے پارٹی سطح پر، وہ بھی غلط بات ہے، تو اس کو سٹاپ کرنے کی ضرورت ہے۔ بہرحال اب یہ دیکھنا ہے کہ کوئی بہتری آ سکے گی نہیں آ سکے گی۔ پاکستان تحریک انصاف کا ورکر جو ہے وہ گزرتے دن کے ساتھ مایوس ہو رہا ہے، ان کو انگیج رکھنے کے لیے پی ٹی آئی کیا کرے گی یہ بھی دیکھنا ہوگا۔ فی الوقت مجھے اجازت دیجیے، اپنے قیمتی فیڈ بیک سے ضرور آگاہ کیجیے گا، اور دعا کریں کہ اس ملک کے ساتھ جو وفادار ہے وہ رہے، جو نہیں ہے وہ سائڈ پر ہو جائے، اور اللہ پاک ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ نگہبان۔